नन जमूंगा चिक मैथ्स के एक्सरसाइज दे अगले 2.5 और 2.5 असल के कंसिस्ट है कम्प्लेक्स नंबर नंबर 2.5 के टूल मुंगा कम्प्लेक्स नंबर ऐड करो सब्ट्रैक्ट करो मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो कम्प्लेक्स नंबर वैसे था कम्प्लेक्स फुल मीनिंग चिकम दे अगले कॉम्प्लिकेटेड यानी पेचीदा दिल तक कम्प्लेक्स नंबर दाल है जो सिंपल नंबर ना दे बल्कि दा कॉम्बिनेशन दे द रियल और द इमेजिनरी नंबर चिकम नंबर की द -1 स्क्वायर रूट रही नो अगे तुम वो कम्प्लेक्स नंबर अगे तुम इमेजिनरी नंबर वायु और अगर मुंगा डिनोट को द आयोटा ना नो द नंबर दी द व्याम नंबर करे सीधा नंबर कला यो रियल नंबर से योदेशी न कम्प्लेक्स नंबर हुई दिल तक ये द -1 स्क्वायर रूट कीमत आयोटा दे तो क्या क्वेश्चन की मुझे -1 स्क्वायर रूट हुई न हम और सर नंबर हुई ना हम कम्प्लेक्स नंबर हुई और क्या -1 स्क्वायर रूट पर जे बांधे आयोटा लिखरी हुई और अगे सर यो रियल नंबर हुई ना हम सर कम्प्लेक्स नंबर हुई नो स्टार्ट अखलू गुरु चिमुंगा कम्प्लेक्स नंबर सिंग ऐड को नो तास मिलतो वो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की मुझे 8 + 9 आयोटा वो देखिए आयोटा इन्वॉल्व दे तो द आयोटा चिकम दी द इमेजिनरी पार्ट दे और द 8 चिकम द रियल पार्ट दे दोनों चीज उदेश होल कम्प्लेक्स होल पर लिख रहे ऐड और लांदे यो कम्प्लेक्स नंबर वर्क करे बे देखो बुल कम्प्लेक्स नंबर वर्क करे 5 + 2 आयोटा नो 5 यो रियल पार्ट थे और द 2 आयोटा इमेजिनरी पार्ट थे और मुंग तो वही दा दोनों ऐड कई नो मुंग ऐड कोल तरीका दादा चे मुंगा लाइफ टर्म बा हमेशा पर ऐड कऊ तासु याद साता ही कि मुंग सारा एडिशन कोलवी और सब्ट्रैक्शन कोलवी नो हमेशा पर बा दा ख पर लाइफ टर्म की और लाइफ टर्म ना बगैर मुंगा बुल दूसरा तरीका निशु कोले लाइफ टर्म न मुराद दादे चे योशन सिजुना ऐड कई यानी कम्प्लेक्स नंबर कम्प्लेक्स कम चे इमेजिनरी पार्ट थे अगर इमेजिनरी से ऐड कई और कम चे रियल पार्ट थे अगर रियल से ऐड कई नो मुंग स्टार्ट अखलू नो मुंग दा ऐड कऊ मुंग सदा फर्स्ट नंबर दे मुंग को वी add the given complex number दम ऐड करूँ सिंगल ऐड करूँ पहले आयो नंबर रवाली 8 + 9 आयोटा दिल तक काम आला दा काम खत्म हो गई प्लस लगा हुई और 5 + 2 आयोटा दिल तक ये दोनों नंबर बेल वैल्यू 8 + 9 आयोटा कामा 5 + 2 आयोटा दिल तमावी वी ऐड द गिवन कम्प्लेक्स नंबर यानी मुंग द गिवन चिकम कम्प्लेक्स नंबर दी द ऐड को नो ऐड कोल पर मुंग दोनों में इसके प्लस लगोलो उस द ऐड को नो लाइफ टर्म यूज कोल पर द दी नंबर ऐड चिकम द रियल पार्ट थे और द रियल पार्ट चिकम द 5 थे न रियल पार्ट से प्लस कई यानी 8 + 5 और प्लस द इमेजिनरी पार्ट थे 9 आयोटा और प्लस द इमेजिनरी पार्ट थे 2 आयोटा नमु पहला लाइफ टर्म यूज कर लाइफ टर्म की जगह 8 और 5 मु 8 को नो दिन रावलो 13 और आल द जगह मु 8 को नया बराशी 11 आयोटा नो दी की द पार्ट चिकम दे द रियल पार्ट थे और दायो चिकम दे दिकम सर से आयोटा दा देता हुई इमेजिनरी पार्ट नो दा दोना चिकला यूजेशुअल नो दिन जोड़ शु कम्प्लेक्स नंबर नो राकड़े हम कम्प्लेक्स नंबर हो और चे 8 को नो दो कम्प्लेक्स नंबर हम ऐड कर दागे आंसर दार 13 + 11 आयोटा दा सिर्फ तासो कोई नंबर मॉलिक्यूल्स दा रियल पार्ट थे द इमेजिनरी पार्ट थे और दोनों मुंगा ऐड कर और डबल क्वेश्चन में ऐड को गोरे दिल तक बोली गई नो वी ऐड द गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर दासे वशी 6 बोली को +3 आयोटा बोली को मैच के प्लस लगा हुई और 3 - 5 आयोटा यो नंबर दादी 6 + 3 आयोटा बल दादी 3 - 5 आयोटा इज इक्वल टू दी की कम चे लाइफ टर्म दी यानी 6 और द 3 दा हो जाएगी 6
प्लस 3 دا دې سره آیوټا نشته او دې دو سره آیوټا ده دا ولیکم پلس 3 آیوټا ماینس 5 آیوټا دنه مزید راځي 6 plus 3 موږ 8 کو 9 راړو او دنه موږ سره راځي دې نه دا 3 آیوټا دی او دا ماینس 5 آیوټا دی نو دا دونه چې موږ 8 کو دنه راځي ماینس 2 آیوټا نو دا موږ سره د given complex number addition شو دلته راځو question number 3 ایڈ کو چاغه وسنګ ایڈ کو تاسو ګورئ د کې هم موږ سره دوه کمپلیکس نمبر دي خو د کې آیوټا دی سره دا او دا سکوير روټ دی 3 او د کې 8 - 5 او د آیوټا دا -1 تاسو ما ویلو چې -1 سکوير روټ د آیوټا برابر دی دا لیکل شم د شان چې دا لیکم 2 آیوټا plus 3 square root plus 8 minus 5 او دا شو -1 دا مزید لیکل شمه دا 3 square root په لیکم دا ریل پارت دی او پلس دا لیکم 2 آیوټا او پلس دا 8 راکوم 8 لیکم اور دا -5 په خپل ځای باندې لیکم خو دا -1 چې کوم دی -1 square root دا اصل کې برابر دا آیوټا دی نو دې په ځای کومه آیوټا نو دې 5 په خپل ځای راځو او دا -1 سکوير روټ موږ سره برابر دا آیوټا دی نو دې په ځای موږ 5 آیوټا اوس دا مزید یو شان کوي 8 کوي دغه وری دا په خپل ځای راو 3 سکوير روټ دې سره لایک ټرم نشته 8 ځان له ټرم دی دا سرز والا ټرم دی دا 8 ټرم دی او دا 2 آیوټا تاسو د -5 آیوټا سره 8 کوي نو دا 3 سکوير روټ په خپل ځای راو او پلس 8 په خپل ځای راو او دا 2 آیوټا او -5 آیوټا راو -3 آیوټا نو دا ریکوایرډ د دې آنسر شو نو زموږ کوېسچن نمبر فرست کې درې پارت کمپلیټ شول سورم پارت چې کوم د دې هغه 3 سکوير روټ پلس 2 آیوټا نو هغه اوس دلته حل کوو دی پوره کلیر دی ګان دا موږ سره درې پارت شول سورم پارت دلته کې صفه کوو دلته اډ کوو فور پارت چې کوم دی موږ سره دی 3 square root plus 2 square root iota یعنی یو چې کوم دی هغه دی 3 square root او بل دی 2 square root iota کاما بل موږ سره دی 3 into 3 square root minus 2 into 2 square root iota یعنی 3 into 3 square root minus 2 into 2 square root iota دا موږ سره given question شو اوس دا دوه نمبر ز ایڈ کوم ولیکم نو we add the given complex number نو देखिए वो यो complex number دا शो 3 square root plus دا शो 2 square root دا शो iota और प्लस دا शो बया 3 square root और दा शो 3 square root ये दा शो 3 into 3 square root minus 2 into 2 square root iota मैं इसकी काम हुआ काम मुँह खत्म का नो प्लस बोलो उस देख लाइक टर्म यूज कही iota दसरम दा और iota दसरम दा दी अपोज दा बगैर iota वाला कम square root ही 3 square root और प्लस 3 into 3 square root दा यूज कही और प्लस दा 2 square root दसरम iota और minus 2 into 2 square root दसरम iota मजीद दावरी दिल तक दा 3 square root थे ये 3 into 3 square root थे और दा सिंपल 3 square root थे मुंग दा दोनों ऐड करो दा 3 into 3 square root थे और दा सिर्फ 3 square root थे नो 3 square root 3 दा दी और यो 3 square root दा दी ये 3 square root और यो 3 square root थे नो दा दिखने शम्स यो दा दी और 3 अगली सही दे 3 square root और प्लस दा यो दे चीज़ निश्चित है दा 1 दे और दा -2 दा बोली कम 1 - 2 1
او ماینس 2 څه شي دا د 2 سکوير روټ آیوټا دې پوره کلیئر دی لایټ ټرم موږ اډ کړو ګوره دا 3 سکوير روټ یوازې یو دا 3 سکوير روټ دریو نو موږ کوي 1 + 3 into 3 square root یعنی دا ټوټل شو سلور 3 square root څومره سلور 3 square root پلس دا 1 minus 2 دی دا 1 نه minus 2 دی نو موږ سره به انسر راځي -1 او دې سره راشي په خپل ځای باندې 2 square root او دا پلس چې کله په دې ماینس سره ملټیپلایډ شي دنه به ماینس راشي دا به شي موږ سره 4 into 3 square root او ماینس دا 1 کوم ولیکو کوو لیکو -2 into 2 iota دا موږ سره دا given complex number چې کوم دا دی دا 8 شو لدی انسر موږ سره دا راغلو دا زموږ 2.5 کې کوېسچن نمبر 1 چې کوم 3-4 پارټو 4 پارټس نو موږ سال کړ او موږ د کمپلیکس نمبر ایډیشن از دکو بلکې بل کوېسچن شروع کو سیکنډ نمبر آی کې موږ کمپلیکس نمبر چې کوم دی هغه سبټریکټ کوو ایډیشن خو شو کنه اوس سبټریکشن دی question number 2 क्या हुई subtract दो complex number राकड़ी we subtract first from second या मूंग तो हुई चितायो जो कम दे बनना subtract करी उस the addition न बाद मूंग the complex number addition को उस दागे ना बस दागे subtraction को subtraction बस ना को नो question number first मूंग से दे पर second question की part first से कम जागे -2 plus 3 iota -2 plus 3 iota उदा subtract करी from the subtract कई from 6 minus 3 iota यानी 6 minus 3 iota उस मुद्दा दा subtract कॉल दी the 2 plus 3 iota from 6 minus 3 iota नो तासो अवल दा वशमान ज़हन की दा खबर की ना हुई कि from कलर आगलो नो from मतलब दा है दा term subtract कई दना नो जो from न बाद कम expression रागली कम term रागली कम number रागली नागो पे लिखो और दाबल बात की लिखो दा हॉरिजॉन्टल मेथड हम दला कोम और वर्टिकल मेथड दला हम कोमा यो मुसरा दासी कोली शुमुगा कि पहले दाव लिखो 6 minus 3 iota और विदा दना जी कम दे सब्ट्रैक्ट करी बोले कोई माइनस दा ते पूरा सब्ट्रैक्ट करी दाव लगा कोई ब्रैकेट -2 plus 3 iota आगे वही तासो दा सब्ट्रैक्ट कई दे नंबर ना दा यो कॉम्प्लेक्स नंबर दे तासो दा सब्ट्रैक्ट कई दे 6 minus 3 iota ना तो पहले 6 minus 3 iota मौली करो दा माइनस सब्ट्रैक्शन पर आलो और ब्रैकेट में लगाओ दा याद साथई चिकलम माइनस में लगाओ और माइनस ना प्लस यो ना दो टर्म्स हुई का सिंगल भी खैर है और का डबल टर्म इन दा ब्रैकेट खामखा लगाओ गनी ब्याज हम द क्वेश्चन आंसर हमेशा पर गलत राजी का चले ब्रैकेट नहीं देख दे दा माइनस दे फर्स्ट टर्म दा पर हुई और जगह ब्रैकेट में लगाओ तो मतलब दा माइनस वो पद हम अप्लाई की और पदबा हम अप्लाई की नो ट्राई करो तीसरा राशि दा सॉरी दा 6 minus 3 iota और दा बोले माइनस और माइनस मल्टीप्लाइड की दा बशी +2 और दा माइनस मल्टीप्लाइड की दे प्लस तरह दा बशी माइनस और दा वसरा 3 iota मा तस्तो वेलू कि मुंगा कलम एडिशन को या सब्ट्रैक्शन को जमु मेन कार बदाई च लाइक टर्म पहचान दको जका एडिशन और सब्ट्रैक्शन द लाइक टर्म न बगैर पॉसिबल न दे नो लाइक टर्म कोरी दा यो आंसर रियल नंबर दे और दा यो रियल नंबर दे खुदा दो जी कम दी मुसर इमेजिनरी पार्ट थे नो रियल पार्ट समझो कि 6 plus 2 minus 3 iota और -3 iota दा शो 6 plus 2 राउंड 8 और दा गोरी -3 iota और -3 iota यो -3 iota दा दी और नूर -3 उसरा दा शो टोटल शो 6 नो -6 iota दा मुसरा द फर्स्ट क्वेश्चन आंसर दी दा जमु का मेथड से कम दी चिकम के मुंग दा क्वेश्चन हॉरिजॉन्टल करो दे तो हॉरिजॉन्टल मेथड और दा मुंगा वर्टिकल मेथड हम कोली शू दयो पे दलान दे लिखलो सरा तागिन द फर्स्ट क्वेश्चन को नूर बेजर पे मेथड को और जमा खो दा मेथड आसान दे अगर आसान दे खुदा ने क्वेश्चन चिकम दे फॉर्मेट पे खफकारी और स्टेप जमु क्लियर हुई अगर दा से कोली शू दा पहले ऊपर लिखो 6 minus 3 iota और लान दे बताओ लिखो -2 और +3 iota विदा सब्ट्रैक्ट कई नो दे बर नंबर ना मुंग दाला दे नंबर सब्ट्रैक्ट को दा माइनस कम दे दा मुंग सरा दे माइनस दे -2 दे क्वेश्चन के खपल दे और दा प्लस दे चिकलम तासो पद्दी शेप की क्वेश्चन उली गई
نو کوم تاسو کوم یو ایکسپریشن یا کوم یو کمپلیکس نمبر سبټریکټ کوئ دا غي لاندې والا نمبر چې کوم دي ساين نو بولټه کوي دا ماینس ته دیو پلس کوي او دی پلس ته دیوا ماینس کوي دا اوس ګوري اوس په دا ساين تاسو نه کاونټ کوئ تاسو په لاندې ساين ته ګوري دا 6 پلس ته او سره 2 8 شو دا شو 8 اور دا ماینس 3 دی او دا شو ماینس 3 نو ماینس 3 په دې شو سره ماینس 6 آیوټا دا وری دا انسر او دا انسر سیم دی میتھڈ دوانه دی دا لیک سمپل دی سمپل دام دی او بعضی کوېسچن بدای سره شي چې هغه په دې میتھډ کوو لغون ته موږ ته کمپلیکیټډ ښکاري او کیږي آسان او دا موږ سره انتهایی سمپل هم دی او سټپ بای سټپ هم دی نو مارکس پوینټ سره د بورډ پیپر کې کتا سو اټمپټ کوئ نو په دې میتھډ اټمپټ کوئ انسر په دوانو سیم راځي باقي هم غلط نه نمبر باقي هم ملاويږي په دې هم ملاويږي او کوم میتھډ تاسو ایزیلی کی بس اپلائی کی خب میتھڈ دا یو پکې لګي ها کوېسچن نمبر سیکنډ کو دا فرست پارت او شوګا سیکنډ کې چې کو سیکنډ پارت دی څه دی کوېسچن نمبر 2 کې سیکنډ پارت دی تاسو وایي سبټریکټ کوي 9 + 4 آیوټا یعنی مونږ ته وایي چې 9 + 4 آیوټا دا سبټریکټ کوي فرام رکھڑے دے مونسرا 9 - 8 آیوٹا یعنی 9 - 8 آیوٹا آغا طریقہ باندے دام سبٹریکٹ کی کپا ہرزنٹل کوئی او کپا ورٹیکل کوئی زدہ اس تا ہرزنٹل میتھڈ کوم تا اس تمہوی چھ فرام نا پس کم نمبر راغلے اگر پہلے لکھے دوئی کم 9 - 8 آیوٹا بیا دایو ٹرم لکھم نو پہلا مائنس لگم اور مائنس نا پس چونکہ دو ٹرمز دی نزوہ بریکٹ لگم 9 + 4 آیوٹا اس دا 9 پخپل زیرہ لو دا -8 آیوٹا پخپل زیرہ لو اس کے دا بریکٹ مانو لگو لے دا بو -9 او +4 آیوٹا خود بریکٹ تا گوری جو بریکٹ کلا اولا گلو نو دا دن نا چکم بریکٹ کی ٹرمز دی دا دے سائن بولتا شی جی دا مائنس پی اپلائی شی ذکا دلتا ہم پلس تے دا مائنس تے دا دونا جخبلو کی ملٹیپلائٹ شی دے مائنس راشی نو -9 شو او دا مائنس تے او دا 4 دے دا 4 او دا 4 نمخ کی پلس تے دین با مونگ سر مائنس راشی نو گوی دا مائنس پا دوان اپلائی شو دا پلس او دیم مائنس کو او دا پلس او دیم مائنس کو دا رالو مونگ سر 4 آیوٹا اس کچھرے مونگا دا فرام والا بعد دا ٹرم پہ لگو لے او مائنس مو لگو لے او دا بریکٹ مو نو لگو لے نو دا مائنس پا صرف 9 سر حسابی دو دا با کاؤنٹ کیو صرف 9 سر مطلب جلا سر 9 مائنس تے خدا بریکٹ دا کمالو دا دوانو دا پارشو نو دا طریقہ زمون فل صحیح دا او که مون بریکٹ دی لگو لے نو بیا با زمون کوشن غلطی کی دینا پس پسو کو لائک ٹرم یوزے کی دا 9 دے اور دا ہم 9 دے دوانا ریل پارٹ تے دا یو شو 9 + 9 - 9 سوری 9 دے اور یو دے مجھرا -9 دا یو +9 دے یو -9 دے اور دا دے -8 آیوٹا اور سر دے -4 آیوٹا یو 8 آیوٹا دے اور بل -4 آیوٹا دے دا 9 خود 9 سر کٹ شو اور دے دوان راولو سر -12 آیوٹا یا دے کوشن آنسر موسا دے -12 آیوٹا دا چکر مونگا دا یو ٹرم دنا سر پلیک کو نو مونگ سر با آنسر رازی -12 آیوٹا دے پورا کلیر دے ڈبل پارٹ تھرڈ نمبر پارٹ گو چی تھرڈ نمبر پارٹ کی مونگا سوئی تھرڈ نمبر پارٹ کی مونگا ہوئی چی تاسو سپریک کئی 5 - 3 آیوٹا دا 2 - 4 آیوٹا نا نو لکھوں گا تھرڈ نمبر پارٹ یعنی 5 - 3 آیوٹا فرام تسنا سپریک کول دی دا وہی سپریک کئی دا نا سوری تھرڈ پارٹ تے 1 - 3 آیوٹا سپریک کئی فرام 8 - آیوٹا تھرڈ نمبر پارٹ تے 1 - 3 آیوٹا دا سپریک کئی فرام دا سپریک کئی فرام 8 - آیوٹا یعنی 8 - آیوٹا آگا طریقہ کار دے فرام دا بعد دا 8 تے مولی کو 8 - آیوٹا دلتا بولی کی مائنس چونکہ دا سپریک کول دی او بریکٹ پو لگو ٹرمز دو دی نو بریکٹ لگی دا شو 1 - 3 آیوٹا دے پورا کلیر دے اسو گو رہی دا مزید شو مسرا 8 پخپل زیبان دی -آیوٹا پخپل زیبان دی او دا مائنس تا سموی چکلا بریکٹ تا دن نا اپلائی کی گی نو سائنس بولتا کہ دا بشی -1
او پلس 3 آیوټا. دغه اوس ریل پارت یو 8 دی او یو -1 دی. ماینس آیوټا په خپل ځای او ورسره 3 آیوټا ځای شو. نو امیجنری پارت شو او دا ریل پارت شو. دین راغلو 8 -1 نه راغلو 7 او دینا 3 آیوټا نه یو آیوټا ماینس شو. دا شو پلس 2 آیوټا. نو یو شو موږ سره 7 پلس 2 آیوټا. دا موږ سره شو د کوېسچن نمبر 2 third number part. دا بل پارت دلته حل کو دی وی third number part کې. third number part هو شو fourth number part 6 minus 7 iota from 6 plus 7 iota. یعنی موږ سره اوس سټریکول دی په 4 part کې 6 minus 7 iota from 6 plus 7 iota. اوس دا موږ سبټریکټ کوو. فرام نه بعد دا ټرم راغلی زه ولیکم چې 6 دلته ولیکم 6 پلس 7 آیوټا ماینس دلته ولیکم 6 ماینس 7 آیوټا. دا کوېسچن شو دی وی تاسو دا ټرم سبټریکټ کړئ دنه. نو موږ پهله دا ټرم ولیکلو او ماینس موږ لګولو او دا پورا ټرم چونکه دوه ټرمز دی پدې کې نو دا پورا دا کمپلیکس نمبر وی سبټریکټ کړئ دنه. نو دا کمپلیکس نمبر مو لیکلو ماینس مو لګولو بریکټ مو لګولو او کمپلیکس نمبر مو پکې ولیکلو. دا شو 6 plus 7 iota. دا ماینس چې په دې پلس اپلای شي دا ماینس اور 6 پر راشي. دا ماینس چې په دې ماینس اپلای شي دا به شي پلس او دا به شي 7 iota. دا وګورئ دا یو 6 پلس دی او دا بل 6 ماینس دی. دا یو کټ شول پاتې شو موږ سره لاندې 7 iota او دا بل هم 7 iota دی. د دې انسر راغلو 14 iota. دا زمونږه د 2.5 کوېسچن نمبر 2 کې کوم 4 پارټ شو هغه مونږ حل کړل. نوٹ کړئ چې مخکې کوېسچن ته لاړ شو. थर्ड नंबर क्वेश्चन पदे के चिकम दे अगर मल्टीप्लिकेशन दे मूंगा द 2.5 के अवल कॉम्प्लेक्स नंबर ऐड कल ब्यामो 2.5 के कॉम्प्लेक्स नंबर सब्ट्रैक्ट कल उस अगर मूंग तो वही तासो कॉम्प्लेक्स नंबर मल्टीप्लिकेशन हो गई मल्टीप्लाई द फॉलोइंग नो उस पर मूंगा मल्टीप्लिकेशन को मल्टीप्लिकेशन के दे फर्स्ट नंबर 3 नंबर क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट थे विता सु मल्टीप्लाइड कई दो टर्म 1 प्लस 2 आयोटा और बल दे 3 माइनस 8 आयोटा दो कॉम्प्लेक्स नंबर रखने दी और दे दो कॉम्प्लेक्स नंबर के मुंता वही तासु से कम दे दा सब्ट्रैक्ट कई यानी यो दे 1 प्लस 2 आयोटा और बल से कम दे अगर दे मुशरा 3 माइनस 8 आयोटा मुंता दा उसे मल्टीप्लाई खोल दी नो जैसे कार कॉमा चे लेटर the first numeral com z1 is equal to 1 plus 2 iota और the bull numeral com z2 that show 3 minus 8 iota तासो एडिशन के हम दा नंबर को ले शे बस हम डायरेक्ट को कल दल तक हम नंबर को कदी की नंबर में के कम दा की हम ताई होता सो कई तासो द दे मल्टीप्लिकेशन मालूम कई यानी प्रोडक्ट मालूम की दा मल्टीप्लाइड कई मतलब है दादे कि तासो z1 च कम दे मल्टीप्लाइड कई z2 सरा हम z1 निकलो और मल्टीप्लाइड बाय z2 मूल्य करो इज इक्वल टू z1 पर z बाय z1 कई 1 प्लस 2 आयोटा और z2 पर z कई 3 माइनस 8 आयोटा ये पूरा क्लियर है उसको बोल रहे दा यो ब्रैकेट थे और डबल ब्रैकेट थे द दे ब्रैकेट हर योटा नंबर दूसरा मल्टीप्लाइड कई अवल 1 दिन 1 रवाले और आल तो लिखी 3 माइनस 8 आयोटा दा 1 मुद्दन रवा तो मखे तुम बोलो और डबल ब्रैकेट में पूरा लिखलो उस दा को प्लस 2 आयोटा है डबल रवाले प्लस 2 आयोटा दैट 3 पखपलदा और माइनस 8 आयोटा ये दायो ब्रैकेट में पखपल से मान उमा का शमल बोलो क्योंकि दे के दो टर्म नो पहले मो दे 1 से मल्टीप्लाइड को बेमेस के प्लस हो बेम दे 2 आयोटा से मल्टीप्लाइड को उस चेक कुछ आंसर से राजी 1 चेक 3 से मल्टीप्लाइड शी 3 बराशी और 8 से दिशी नो -8 आयोटा बशी प्लस दा 2 और 3 मल्टीप्लाइड फल 6 रालो दा आयोटा पखपल से बन रहा ब्या चेक मुसरा दा प्लस और दा माइनस मल्टीप्लाइड शी नो माइनस रालो और 2 8 टाइम राजी मुसरा 16
और यो आयोटा दा दे, यो आयोटा दा दे, तो मुझे सर्वशी आयोटा मल्टीप्लाइड बाय आयोटा दे पूरा क्लियर दे उसुगुरी दबशी 3 minus 8 iota plus 6 iota दा माइनस पक्का चला लो 16 और दबशी iota square ये iota और iota जो मल्टीप्लाइड शी iota से जैसे मुझे a multiplied by l base पर सेम हो no power by 8 शुंगुल को a power 2 दा बोली यो iota दा दे यो iota दा दे दा शो iota square दा मजीद मुझे शो 3 दा 8 आयोटा माइनस थे और 6 आयोटा जो कम दे प्लस थे दे बड़ा शी -2 आयोटा माइनस दा 16 पक्का जरा लो और दा आयोटा स्क्वायर कीमत थे -1 आयोटा स्क्वायर जो कम दे दा बराबर दे -1 दा वैल्यू से दा -1 बराबर ना सही बच्चा उस दाम का से बोल शू चे दाउल को 3 -2 आयोटा माइनस और माइनस को लोग मल्टीप्लाइड प्लस 16 दा उस दा 3 और 16 रियल नंबर है दा यूज है कि 3 plus 16 minus 2 iota 3 plus 16 नंबर से राजी 19 plus 2 iota दा दे दो कॉम्प्लेक्स नंबर दी दा गई मल्टीप्लिकेशन शो क्लियर है उस राजू सेकंड नंबर पर क्वेश्चन नंबर 3 की सेकंड पार्ट अगर देखो सर 2 आयोटा और 4 minus 7 आयोटा सेकंड पार्ट की सिंगल टर्म दे यो जो कम दे अगर दे 2 आयोटा और बल पार्ट जो कम दे आप दे के दे 4 minus 7 आयोटा यानी 4 minus 7 आयोटा उस दा यो नंबर दे दा द्वयम दे अगर शायद नमूना और कहीं उन्हें कहीं चल लेटर Z1 जो कम दे अगर 2 आयोटा दे and Z2 से कम दे अगर ये मुसरा 4 minus 7 आयोटा यो दा नंबर शो Z1 यो शो Z2 अगर ये तो इतना सो मल्टीप्लिकेशन मालूम कई ये तासो द दोनों मल्टीप्लाई कई क्वेश्चन नंबर थर्ड कैसे हुई मल्टीप्लाई ये तासो दे प्रोडक्ट मालूम कई उजा से कार कौन Z1 मल्टीप्लाइड को दे Z2 सरा यो दा नंबर दे बलदा नंबर दे कॉम्प्लेक्स नंबर मैथ्स की मुंगा डिनोट को Z ना अगर एडिशन की मुंगा नमूना नंबर करे अगर सिंपल हो मल्टीप्लिकेशन की नमूना दिला पर को चमक के बाद डिवीजन क्वेश्चन राजी नहीं वक्त पर नमूना वर्क करी हुई नो मुंगा दे सब लोगों दे अदद छु दा यो नंबर को Z1 द बराबर दे डबल नंबर को Z2 अगर दे नंबर बराबर दे दोनों पर से तासो पढ़े हो कोई Z1 और Z2 मल्टीप्लाइड शी नो सब राजी दा शो Z1 2 आयोटा और मल्टीप्लाइड बाय दा शो 4 minus 7 आयोटा इन दा 2 आयोटा बदल सरा मल्टीप्लाइड शी दा सो बोले सिंगल टर्म दे अगो बोले दो टर्म हुजू चका दो टर्म हुई ड्रे टर्म हुई सलो टर्म हुई द यो ब्रैकेट नमु यो इनसा बार को अबल ब्रैकेट चिकम दे कंप्लीट लिखो नो बोले दिन 1 बार करो अदामो कंप्लीट लिख लो देवो दिन +2 आयोटा बार को अदामो कंप्लीट लिख लो कहते यो बल टर्म नो देवो अगली लिख लो अवसर बता कंप्लीट लिख लो हाल तो सिंगल टर्म दे बस वो कार आसान दे दा शो Z1 दा शो Z2 और दा चिकम दे मुख्तर सिंपल आजी द 2 और 4 मल्टीप्लाइड किया बशी 8 आयोटा और माइनस द 2 और 7 मल्टीप्लाइड करें दा बशी 14 और द आयोटा पर आयोटा से मल्टीप्लाइड शी आयोटा मल्टीप्लाइड बाय आयोटा दा शो 8 आयोटा minus 14 दा शो आयोटा स्क्वायर और मुंग पता था कि आयोटा स्क्वायर बराबर दे -1 दिखले हम 8 आयोटा -14 और दा शो -1 दा शो 8 आयोटा और माइनस को लगी प्लस दा शो 14 दा मजीद निकले शमा 14 प्लस 8 आयोटा नो दे के दा चिकम दे दा रियल पार्ट शो और दा चिकम दे दा सदे इमेजिनरी पार्ट थे उम्मीद दे जो उस पर मल्टीप्लिकेशन सरा तासो अदद शुई और आसान बलेगी मखे क्वेश्चन के यो पार्ट बल दे बल्कि यो पार्ट के दो पार्ट की अगम हल खाओ नो तासो बा एक्सरसाइज तकरीबन कंप्लीट शी क्वेश्चन थर्ड बा कंप्लीट शी बा 4 पादिशी आई की डिवीजन दे बे बागम परफॉर्म को दे पूरे क्लियर दे कंफ्यूजन हो निश्ता मखे बोरे दा क्वेश्चन नंबर 3 शुरू होगा क्वेश्चन नंबर 3 के थर्ड पार्ट थे
وی تاسو ملټیپلای کوي 2 سکوير روټ پلس آیوټا او 1 ماینس 2 سکوير روټ آیوټا یعنی یو دی 2 سکوير روټ پلس آیوټا دا ملټیپلای کوي وی سره 1 ماینس 2 سکوير روټ آیوټا یو نمبر دا دی کمپلیکس او بل کمپلیکس نمبر دا دی موږ ته وی دا تاسو ملټیپلای کوي تاسو به د سکوير روټ سره غبراوي غي نه بس سم نمبر دی زمون طریقہ به همدای بس په دې طریقہ بس سټپ بای سټپ حل کوو لایک ټرم په لایک سره ملټیپلای کوو او ان لایک چې ملټیپلای شي نو باغې سره فرق نه ورځي صرف هغه سره ولیکو پروډکټ کې لکه زه ولیکم چې لیټ z1 چې کوم دی z1 هغه موږ سره راغلو 2 سکوير روټ پلس آیوټا اور z2 چې کوم دی هغه موږ سره 1 ماینس 2 سکوير روټ آیوټا یو سپوز کې لیټر دا z1 د برابر شو او بل مولکول چې z2 د برابر شو معلومه پروډکټ دی نو لیکو z1 ملټیپلایډ بای z2 کله دا د z1 برابرۍ دا د z2 برابرۍ نو z1 او z2 وسنګ معلومه اوس ګورئ د z1 په ځرالو 2 سکوير روټ پلس آیوټا دا یو ټرم شو ملټیپلایډ بای دا یو نمبر شو کمپلیکس نمبر دا شو 1 ماینس 2 سکوير روټ او آیوټا خیال ساتئ د آیوټا ور سکوير روټ نه بهر دا بس سکوير روټ نه بهر لګو ها دغه غلطي نه کوي طریقہ وزم هم هغه وي پہلا دا یو بریکټ دی اور بیا دا یو بریکټ دی دین یو ټرم راخلای او هغه نه مخکې لګوي لکه دا به شي چې 2 سکوير روټ مرواش تو او دا بل بریکټ پورا لګي 1 ماینس 2 سکوير روټ آیوټا دې پورا کلیئر دی مخکې وګورئ ډبل پسې آیوټا دی پلس آیوټا دا راوالي او دغه کې 1 ماینس 2 سکوير روټ آیوټا اوس ګورئ دا 2 او دا 1 ملټیپلایډ کړئ دا هم دا شان راشي 2 ځکه دا 1 چې کوم دی دا آیډنټیټی دا تاسو سره ملټیپلایډ کړئ نو په دغه به نمبر به فرق نه ورځي اوس ګورئ دا 2 سکوير روټ او دا 2 سکوير روټ دی نو ماینس په خپل ځای راړو دا به شي 2 سکوير روټ ملټیپلایډ بای 2 سکوير او آیوټا په خپل ځای راشي پلس دا اوس ګورئ آیوټا چې 1 سره ملټیپلایډ شي آیوټا راشي او ماینس دا آیوټا د سره ملټیپلایډ کی نو د سره آیوټا شته نو دا په خپل ځای راشي چې دا لایک ټرم دی دا 2 سکوير په خپل ځای راشي ملټیپلایډ بای آیوټا دې پورا کلیئر دی اوس ګورئ دا لیکل شم چې 2 سکوير روټ او دا موږ سره داسې دغه شته چې موږ پته یې چې a سکوير روټ ملټیپلایډ بای a سکوير روټ دا برابر دی د a یا داسې لیکل شم چې ولیکم لیکم 2 سکوير روټ هول سکوير او پلس 2 سکوير روټ هول سکوير اور دلته رالو دې سره دی دا آیوټا دې په خپل ځای راکوش شو بیا شو پلس دا آیوټا دی دا په خپل ځای رالو اور دا شو ماینس 2 سکوير روټ آیوټا او آیوټا ملټیپلایډ کړئ دې راشي آیوټا سکوير څنګه چې موږ ملټیپلایډ کو a ملټیپلایډ بای a هغه راځي a سکوير صحیح ده بیا موږ سره مزید رالو دا وری دا شو 2 سکوير روټ ماینس دا سکوير روټ د سکوير سره ختم شو دا رالو 2 آیوټا او پلس آیوټا او دا ماینس په خپل ځای رالو دا 2 سکوير روټ په خپل ځای رالو او دا آیوټا سکوير قیمت موږ سره دی -1 یعنی موږ ته پته ده چې آیوټا سکوير چې کوم دی هغه برابر دی د -1 اوس دا وګورئ دا به شي 2 سکوير روټ ماینس دا وګور 2 آیوټا دی خو ماینس ته سره او پلس آیوټا دی دا دې انسر راشي پلس آیوټا سر پلس آیوټا اوس چې کوم دی موږ سره دا وګور ماینس په خپل ځای دی خو دا ماینس سره ملټیپلایډ شو دا شو پلس دا شو 2 سکوير روټ نو یو 2 سکوير روټ دا دی او یو 2 سکوير روټ دا دی دا دوه چې موږ خپل کې اډ کو دا وشي 2 سکوير روټ او ماینس آیوټا با په خپل ځای راشي نو دا زمونږه د کوېسچن د تھرد پارت چې کوم دا دغه انسر شو یعنی 2 په خپل ځای رالو دا 2 سکوير روټ او 2 سکوير روټ دنه مخکې هم دلته 1 دی او دنه مخکې هم 1 دی دا 1 او 1 موږ خپل کې اډ کو 2 رالو
into 2 square root او minus 1 کتا سو دې کې کنفیوز ہے دا 2 into 2 square root څنګه رالو نو سمپل موږ سره یو مارکر دا یو مارکر دی دلته شو یو او دا سره بل مارکر شو دا شو بل نو یو مارکر دا دی او یو مارکر دا دی نو دو مارکر شي نو موږ لیکل شو 2 into 2 square root minus 1 دا زموږ د کوېسچن نمبر 3 چې کوم دی دا third part हो उस बल part में सर पाते fourth number part आगा अटेम्प्ट को जो दूसरा बदलूंगा क्वेश्चन थर्ड से कम दे आगे कंप्लीट शी आगे नंबर 4 शुरू को उससे 2 को 3 मो शो 1 मो शो उस क्वेश्चन नंबर 4 से कम दे आगे लास्ट क्वेश्चन दे द 2.5 देने पास बया क्वेश्चन 5 फर्क करे और 5 के आगे 4 पार्ट वर्क करे यो पे एडिशन वर्क करे तो चाहे क्वेश्चन 1 इज द करे अब एडिशन को लिखी बेबल वर्कडे माइनस बांधे थर्ड वर्कडे मल्टीप्लिकेशन बांधे और फोर्थ पार्ट वर्कडे डिवाइड बांधे چې موږ دا ډیوایډ وکړو زموږ به یو قسم لا 2.5 چې کوم دی کمپلیټ شي او هغه نه پس به موږ باقي کوم چې پارت پاتې په خپل بیا کولی شو نو دا کوېسچن راکړي دوه کمپلیکس نمبر z1 راکړي چې هغه 2 پلس آیوټا او z2 راکړي هغه 5 ماینس آیوټا او هغه دا ډیوایډ کړي یہ دو کمپلیکس نمبر چې کوم دی دا ډیوایډ کړي موږ ګورو چې دا ډیوایډ کیږي وسنګه تاسو وګورئ چې z1 به ډیوایډ کو په z2 باندې تاسو لیکو چې z1 چې کوم دی هغه 2 پلس آیوټا और z2 چې کوم دی هغه 5 ماینس آیوټا چې کله تاسو ډیوایډ کوئ او لاندې امیجنری نمبر ایگزیسټ آیوټا نو د دې ختمول لپاره تاسو کنجوګیټ والي یا ریشنلایز کړئ یا موږ لیکل شو چې د دې چې کوم لاندې ولا ټرم وي د آیوټا مخکې چې کوم ساين وي پلس نو ماینس پکې او که ماینس پلس پکې نو ملټیپلایډ هم کوي یا هم ډیوایډ کوي موږ ټیکنګ کنجوګیټ ټیکنګ دلته وګورئ دا شو z1 डिवाइड बाय z2 دا شو 2 प्लस आयोटा डिवाइड बाय 5 माइनस आयोटा मल्टीप्लाई تاسو مو چې لاندې کم ټرم راغلی د آیوټا مخ کې ساين بدل کړي هغه ملټیپلایډ هم کوي دې سره او ډیوایډ هم کوي نو دا 5 راغلی دا شو 5 اور ماینس دا پلس شو آیوټا اور دا 5 بیا لاندې کوي او د ساين الټا شو پلس او دا شو آیوټا دا مو ملټیپلایډ هم کو او دا مو ډیوایډ هم کو دې ته کنجوګیټ هم وایي دې ته ریشنلایزینګ هم وایي او موږ داسې لیکلی شو چې ملټیپلایینګ اینڈ ډیوایډینګ بای 5 پلس آیوټا اینڈ 5 پلس آیوټا ملټیپلایډ هم کوي او ډیوایډ هم کوي اوس دا موږ سمپل طریقې باندې دا بر واټرم بر سره ملټیپلایډ کوي 2 پلس آیوټا او 5 پلس آیوټا او لاندې واټرم با لاندې سره ملټیپلایډ کوي دا 5 ماینس آیوټا او بل دی 5 پلس آیوټا دې پورا کلیئر دی اوس وګورئ دا موږ سمپل ملټیپلیکیشن کړو دا موږ سمپل ملټیپلیکیشن پارت تھرڈ کې وکړو موږ چې کله داسې دوه کمپلیکس نمبر یي او موږ ته ملټیپلای کول وي نو موږ به دا فرست بریکټ نه دا 2 راوالو او دا بل بریکټ پورو لګاو او بیا به د فرست نه چې کوم بل نمبر وي آی ابر والو او دا بریکٹ پر پورو لگو دا وری 2 مو رواش دا 2 او دا بریکٹ 5 پلس آیوٹا کو لگو 5 پلس آیوٹا او بیا بریکٹ رواش کو اگر 5 آیوٹا کو لگو دا او 5 پلس آیوٹا بلتا کو لگو یہ دا سیکنڈ ٹرم رواش کو آیوٹا او بیا مدسر ملٹیپلائڈ کو لاندے چې کوم راغلی دا وری دا موږ سره فارمولا غونډه ده یعنی a plus b او a minus b موږ ته پته چې کله فارمولا وی a plus b او وسره وی a minus b ملټیپلایډ کې نو موږ ته پته ده چې دا برابر ده د a سکوير minus b سکوير نو دا وری a minus b a plus b نو دا برابر ده 5 سکوير minus iota سکوير دا به څه لیکم چې دا به لیکم 5 او سکوير माइनस आयोटा स्क्वायर मजीद दा 2 چې کله د 5 سره ملټیپلایډ شي دا به شي 10 2 چې کله 5 سره ملټیپلایډ شي دا به شي 10 دا 2 د آیوټا سره ملټیپلایډ کا دا به شي 2 آیوټا بیا دا آیوټا ملټیپلایډ کا د 5 سره دا به شي 5 آیوټا او دا آیوټا ملټیپلایډ کا آیوټا سره دا به شي پلس آیوټا स्क्वायर डिवाइड बाय
द 5 स्क्वायर से कम दे अगर 25 यानी 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 स्क्वायर मतलब से पूरी 5 स्क्वायर मतलब दे 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 दे असरा जी 25 तो 25 पे बोलो द माइनस पकल जरा है और द आयोटा स्क्वायर कीमत है -1 आयोटा स्क्वायर कीमत से -1 मुझे पता था कि आयोटा स्क्वायर कम से कम राशि नमू द -1 बराबर लगो दिशु दा मुझे रीजन शू और दा मजीद ऐसे कोई इशू कि दा 10 पकल से लिखूं प्लस द 2 आयोटा और 5 आयोटा ऐड को दा शो 7 आयोटा और आयोटा स्क्वायर से कम दा बराबर दे द -1 डिवाइड बाय द 25 पकल जरा लो और द माइनस और माइनस को लगी प्लस में प्लस 1 दे पूरा क्लियर है उसुरी दा शो मजीद मुसरा 10 और प्लस 7 आयोटा -1 डिवाइड बाय 26 मजीद दाउरी 10 दे और दना दा 1 माइनस कई दा बशी 9 और दा शो 7 आयोटा डिवाइड बाय 26 नो z1 मुसरा z1 चकला मु डिवाइड को पर z2 बांधे नो दा आंसर बराजी दा सिम लिख रही 9 बाय 26 और प्लस 7 बाय 26 और तो लगो आयोटा नो दा पार्ट से हमने दे तम वो रियल पार्ट और दे पार्ट तम वो इमेजिनरी पार्ट और चिकरा द्वारे उदेशी नो देना कॉम्प्लेक्स नंबर जुड़शी नो चिकरा दो कॉम्प्लेक्स नंबर मुंगा डिवाइड कर नो अगर डिवीजन ने अगेन यो कॉम्प्लेक्स नंबर मुसरा रालो और द फुल मेथड दे द डिवाइड तरीके पता का तरीका माने मुंगा क्वेश्चन ना डिवाइड को दिशो दे पूरा क्लियर दे यो पार्ट पदे की बिल दे पर डिवाइड के नागे सबस्ता सो द एक्सरसाइज कंप्लीट शी हम ट्राई को दोस्ता सो 2.5 पर खत्म शी आई के z1 और z2 वैल्यू बदल कर तरीका तो ला उम्दा गदा पखपल हम पोल शी बार जबातो कम नोता सो चिकम ऊपर क्वेश्चन दे 5 आई की अगर लफ्ज इस्तेमाल कर दे इंडिकेटेड ऑपरेशन यानी अगर दो नंबर दी और आई के अगर मल्टीप्लाई नखबल लगोली हुई या प्लस साइन पे लगोली हुई या भी डिवाइड साइन लगोली हुई या भी एडिशन साइन लगोली और मुंग तब इंडिकेट द फॉलोइंग ऑपरेशन पदे क्वेश्चन के 4 के कम डिवाइड दोम पार्ट थे आई के z1 दे 3 आयोटा प्लस 4 z1 को चेंज को 3 आयोटा प्लस 4 ये तो बराबर मुंग सारा दासी 3 आयोटा प्लस 4 और z2 जी हमने अगर मुंग सारा चेंज कई अब राशि मुंग सारा 1 माइनस आयोटा दाशु 1 माइनस आयोटा मुंग जगह z1 डिवाइड को पर z2 बांधे नो दा से बराशी 3 आयोटा प्लस 4 डिवाइड बाय 1 माइनस आयोटा तब हुई चिक्का लांदे इमेजिनरी नंबर मौजूद भी द लांदे इमेजिनरी नंबर खत्म हो लपारा मुंबा कंजुगेट है और या बता कुछ मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग द 1 माइनस आयोटा दे तब हुई आयोटा नमक के साइन बा बदल गई दिलता से निकली शू ची मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग सो दे उल्टा को 1 पखपल जालो और दे कंजुगेट बसी 1 प्लस आयोटा दिल तमको वर्ड्स कम लिखे इंग्लिश के अगर रैशनलाइज हम लिख लिशु और अगर टेकिंग कंजुगेट हम लिख लिशु और अगर दासे लिखो मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय द 1 पखपल जालो और द आयोटा नमक के जिकम टर्म भी अगर साइन हो चाहे आयोटा से रकम साइन भी अब उल्टा को द माइनस हो द प्लस हो और द बता राशि z1 डिवाइड बाय z2 द बराबर शो 3 आयोटा प्लस 4 और द राशि मुसरा 1 माइनस आयोटा देखो लो मल्टीप्लाइंग दाशु मल्टीप्लाई के शु मुसरा 1 प्लस आयोटा और डिवाइड के दाशु 1 प्लस आयोटा उस बड़ा टर्म बड़ा से मल्टीप्लाइड करी और लांदे टर्म लांदे से मल्टीप्लाइड करी दाशु 3 आयोटा प्लस 4 मल्टीप्लाइड बाय 1 प्लस आयोटा क्लियर दे उसुरी मजीद दा बराशी मुसरा 1 माइनस आयोटा
और अब शी 1 प्लस आयोटा दा जमुंगा द्वेम स्टेप शो उस राजू मल्टीप्लाइड को उदा क्वेश्चन मुंगला दा शो z1 by z2 z1 के दा 3 आयोटा दे दा पहले लिखी और दा मुंगसा राशि डबल टर्म 1 प्लस आयोटा बरू लिखी यानी 1 प्लस आयोटा दे पूरा क्लियर है ब्या मुंगसा मजीद से कम दे अब राशि 4 और दा मुंगसा राशि 1 प्लस आयोटा मुंगसा 1 प्लस आयोटा डिवाइड बाय मुंगसोकल मुंग दी 3 आयोटा दे रवाश तो 3 आयोटा से मुदा पूरे टर्म मल्टीप्लाइड को दी 3 आयोटा से मुदा मल्टीप्लाइड को और दा 4 मु रवाश तो ब्या मुंगसा दा मल्टीप्लाइड को लान दे गोरे मुंगसा ब्या का फार्मूला चे a प्लस b a माइनस b बराबर दे द a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर तब वक्त में अगल क्वेश्चन की एक्सप्लेन का उदाहरण चे 1 स्क्वायर और माइनस आयोटा स्क्वायर मजीद दावशी मुसरा द 3 और द 1 चे मल्टीप्लाइड शी दावशी 3 आयोटा और द बुल बशी मुसरा 3 आयोटा स्क्वायर जेका चे दाम आयोटा दे और यो आयोटा तम दे आयोटा जेका आयोटा से मल्टीप्लाइड शो आयोटा स्क्वायर रालो और ब्या रालो प्लस द 4 मल्टीप्लाइड के 1 सरा द 4 1 टाइम 4 रालो और सरा लो 4 आयोटा दा क्लियर दे वो सरा 1 पक्का जरा लो माइनस और दा 1 आयोटा स्क्वायर दे दा बराबर द माइनस 1 दे जेका से मुंग पता दा आयोटा स्क्वायर कीमत बराबर दे द माइनस 1 दा बोली दा आयोटा स्क्वायर पर जमाने वाला पुट को माइनस 1 उस बोली दा शो 3 आयोटा दा क्लियर दे बल रावलो प्लस 3 आयोटा स्क्वायर पर जे माइनस 1 दिल मूवी और प्लस 4 और प्लस 4 आयोटा डिवाइड बाय 1 और द माइनस माइनस को लगी मल्टीप्लाइड शो प्लस 1 मजीद पश्चिम सरा 3 आयोटा दा बशी माइनस 3 देखा प्लस और माइनस को लगी मल्टीप्लाइड शो और प्लस 4 और प्लस 4 आयोटा लान दे पार्टिशुअल 2 दामु सरा शो z1 बाय z2 मजीद z1 बाय z2 बमुसर राशि दा 3 आयोटा और दा 4 आयोटा को लगे ऐड कई दा बशी 7 आयोटा और दे 4 ना दा 3 माइनस कई दे मराशि प्लस 1 और लान दे मराशि डिवाइड बाय 2 ब्या मजीद मुंग दासिम लिख शो 1 प्लस 7 आयोटा डिवाइड बाय 2 और दासिम लिख शो चुलिको z1 z2 दालिको 1 बाय 2 और 7 बाय 2 आयोटा नो दा जमुंगा z1 बाय z2 शो देखिए दा फर्स्ट कम दे दा रियल पार्टी चिकम सर आयोटा दा नो दा दे इमेजिनरी पार्ट और दा जमुंगा 2.5 कंप्लीट शो 2.5 के यो क्वेश्चन पाते शो चार क्वेश्चन नंबर 5 थे और आई के आई मेंशन करे चे परफॉर्म द इंडिकेटेड ऑपरेशन इंडिकेटेड ऑपरेशन मतलब चिकम ऑपरेशन अगर वेल रे तासो हो गई कागई द दो कॉम्प्लेक्स नंबर में इसकी एडिशन वेले तासो ऐड कई कागई द दो कॉम्प्लेक्स नंबर में इसकी मल्टीप्लिकेशन वेले तासो मल्टीप्लाइड कई और कई सब्ट्रैक्शन वेले नो सब्ट्रैक्ट कई और कागई डिवाइड वेले नो पदी तरीके डिवाइड कई ताउस्ता द एडिशन हम तरीका में खोला सब्ट्रैक्शन में तो हम खोला और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हम को दिस तरह जमगा 2.5 कंप्लीट शो नेक्स्ट पर इंशाल्लाह बैच चैप्टर 3 शुरू को 2 चैप्टर हम जम कंप्लीट शो और चैप्टर 5 हम 5.5 पूरे कंप्लीट करो नेक्स्ट पर 3rd चैप्टर शुरू को बेवदागी वीडियोस अपलोड करो।